আমরা পাকিস্তানের সংখ্যাগুরু। I am for the emancipation of my people. ना मंजूर जहन्नम में जाए, सुअर के बच्चे जहन्नम में जाए। कि शेख मुजीब रहमान के जो 6 नुकात हैं, वो 6 नुकात शेख मुजीब रहमान की अपने मुरतब किए हुए 6 नुकात नहीं थे, बल्कि ये 6 नुकात अल्ताफ गौहर ने ड्राफ्ट करके उनके हवाले किए। भुट्टो को उसने कहा हाँ आप जाएं ढाका में जलसा करें, जो मेरे हल्के से जहाँ मैं बोट से जीत का निशान है वहाँ से कर, तो उसने कहा तू मेरे खिलाफ हंगामा करवाएगा। और इसके लिए उन्हें याह्या खान की नापसंदीदगी और मुजीबुर रहमान की नापसंदीदगी दोनों का सामना करना पड़ता। अपने साथ मिलाकर फौज को इस्तेमाल करके इक़्तिदार पे कब्जा करने का मंसूबा बना चुके थे, और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की हैसियत से पटौदी साहब अपने कमांडर इन चीफ को समझाते थे कि ऐसा मत करें। अब मुझे तुम बताओ बंगाल के लोग कि तुम जो हो ये सरमाएदारों और जागीरदारों के 2 पाकिस्तान चाहते हो या मजदूरों और किसानों का एक पाकिस्तान था। मुझे याद है कि वो पूरे 50,000 का मजमा था सब जना, उसमें से 90% लोगों ने हाथ उठाकर कहा एक ठो पाकिस्तान। मुझे याद है 200 कर्नल में से 2 कर्नल रैंक बंगाली थे, 198 नॉन बंगाली थे। 600 मेजर रैंक थे पाकिस्तान आर्मी में उस चार्ट के मुताबिक, जिसमें से 10 बंगाली थे और 590 नॉन बंगाली थे, जबकि आबादी उनकी 54.5%। फौज में उनका हिस्सा न होने के बराबर था, क्योंकि साला बंगाली हिंदू का एजेंट बनिए का एजेंट, उसका कद छोटा है, उसकी छाती बड़ी नहीं है। ये समझते थे छाती बड़ी होने से सब जगह बहादुरी आती है। जिन्ना के पाकिस्तान को तो इन्हीं लोगों ने ख़राब किया, जो कि मशरक़ी पाकिस्तान को बहुत समझते थे, जिन्होंने 70 के इंतखाबात के नतीजे को तस्लीम नहीं किया। ये कोशिश नहीं की कि हम अपनी माजी की गलतियों से सबक सीखें और वो गलतियां ना दोहराएं जिनकी वजह से 1971 में पाकिस्तान टूटा, और आइंदा भी अगर वही गलतियां दोहराई जाती रहीं तो पाकिस्तान को दोबारा भी। कौमों की जिंदगी में कभी ऐसे सवाल भी आ जाते हैं जिनका जवाब ना आज मिलता है ना कल। पाकिस्तान की कौम आज भी उस सवाल के जवाब की तलाश में है कि 16 दिसंबर 1971 को आखिर ऐसा क्या हुआ कि बड़े सगीर की सबसे बड़ी इस्लामी मुमलकत 2 टुकड़ों में बट गई। चीज़ हमें जहन नशीन रखनी चाहिए कि वो क्या वाक़यात हुए, वो क्या असबाब थे, वो क्या वजूहात थी जिनकी बुनियाद पे और जिसकी वजह से जो बंगाल के जो मुसलमान थे वो हमसे अलग हो गए, पाकिस्तान से अलग हो गए। और ये बहुत कम होता है, तारीख़ उठा के देख लें। मगर ये अजीब सी बात है कि मशरक़ी पाकिस्तान जिनकी अक्सरियत थी वो अलग हो गए और वो बांग्लादेश बन गया। 2 पॉलिटिकल एक्टर्स हैं, उन दोनों पॉलिटिकल एक्टर्स में से मैं समझता हूँ कि अगर भुट्टो साहब चाहते कि ये अलहदगी ना हो और इसके लिए उन्हें याह्या खान की नापसंदीदगी और मुजीबुर रहमान की नापसंदीदगी दोनों का सामना करना पड़ता, तब भी मैं समझता हूँ कि वो कामयाब हो सकते थे, सिर्फ अगर वो इस बात पे जम जाते कि नहीं पाकिस्तान को हमें हर हाल में बचाना। जो हमारे मुल्क के मुमताज़ वकील थे एस एम ज़फ़र साहब, उन्होंने लाहौर में एक तकरीब से ख़िताब करते हुए कहा कि शेख मुजीब रहमान के जो 6 नुकात हैं, वो 6 नुकात शेख मुजीब रहमान की अपने मुरतब किए हुए 6 नुकात नहीं थे, बल्कि ये 6 नुकात अल्ताफ गौहर ने ड्राफ्ट करके उनके हवाले किए थे। और आपको मालूम है कि अल्ताफ गौहर जो थे वो पंजाब की ब्यूरोक्रेसी का एक बहुत बड़ा सुतून थे। तो अल्ताफ गौहर उस ज़माने में जिस अखबार में एक कॉलम लिख रहे थे, उन्होंने कहा, वो अपने कॉलम में इसकी तरदीद की और उन्होंने कहा कि ये वो 6 नुकात मैंने मुरतब नहीं किए। तो एस एम ज़फ़र साहब का बयान अगले दिन छपा अखबारात के अंदर कि अल्ताफ गौहर जो है वो पाकी दामा की हिकायत को बहुत आगे ना बढ़ाए, वरना मेरे पास इसका डॉक्यूमेंट्री प्रूफ मौजूद है। तो इससे पता चलता है कि जो मगरबी पाकिस्तान के लोग थे वो पहले दिन से मशरक़ी पाकिस्तान को अपना ग़ुलाम बनाए हुए थे और वो मशरक़ी पाकिस्तान से किसी न किसी तरह जान छुड़ाना चाहते थे, और बिलाखिर उन्होंने 1971 के सानहे के बाद मशरक़ी पाकिस्तान से जान छुड़ा ली। बांग्लादेश क्यों बना? इसलिए कि हम फितरत के ख़िलाफ़ गए। हमने बंगालियों को ग़ुलाम बनाने की कोशिश की, जबकि उनकी माओं ने उनको आज़ाद जना था। और फितरत के ख़िलाफ़ जाकर कोई भी नहीं जीत सकता। शाहनवाज फारूकी साहब कहते हैं कि मौजूदा पाकिस्तान कायदे आज़म का पाकिस्तान नहीं है। बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं। और जब वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान 1971 में नहीं टूटा, बल्कि वो जब ही टूट गया था जब अयूब खान साहब ने मार्शल लॉ लगाया
اور تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے، اور بنگالیوں نے محسوس کیا کہ وہ اب غلام بن گئے، تو وہ اسی وقت ٹوٹ گیا تھا۔ ایک گلاس ٹوٹ جائے تو گھر والے اس کی تحقیق کرتے ہیں، لیکن ایک ملک ٹوٹ گیا اور کسی نے اصل وجہ جاننے کی سنجیدہ کوشش نہ کی۔ پاکستان 16 دسمبر 1971 کو تو باقاعدہ طور پہ ٹوٹ گیا تھا نا۔ ایک پاکستانی فوج نے سرنڈر کیا ڈھاکہ میں اور پاکستان ٹوٹ گیا، لیکن پاکستان جو توڑنے کا منصوبہ ہے یہ 1962 میں بنایا گیا تھا، 1962 میں، اور یہ منصوبہ انڈیا نے نہیں بنایا تھا، یہ منصوبہ پاکستان کے صدر اور پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل ایوب خان نے بنایا تھا 1962 میں۔ طرف جو معاملہ چل رہا تھا یا وہ آگ جو لگی ہوئی تھی اس میں اس نے پانی کا کردار ادا نہیں کیا، یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ سارا کا سارا ملبہ بھٹو صاحب کے اوپر اکیلے ڈال دینا یہ زیادتی کی بات ہے۔ معاملات تو پہلے سے چلے آ رہے تھے۔ بھٹو صاحب جب حکومت میں نہیں تھے، یا مطلب جب اپوزیشن میں نہیں تھے، اور جب وہ ایوب خان کے ساتھ حکومت میں تھے، تب ایوب خان کے ساتھ 6 نکات جب مانگے ہیں، تب تو بھٹو صاحب کا اس میں کوئی تعلق اس طرح سے نہیں تھا نا کہ جس جملے کا اس میں کردار ہو۔ 6 نکات تو لاہور میں انہوں نے 66 میں مانگ لیے تھے، وہ دیکھ لیے جائے۔ اس سے پہلے جو دوسری چیزیں ہوتی رہی ہیں، تو وہ تو معاملات تو چلے آ رہے تھے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اس نے کنٹریبیوٹ کیا، اور اس وقت کوئی پورے پاکستان کے اندر کوئی بھی طاقت یا کوئی بھی پرسنالٹی یا کوئی بھی سیاسی جماعت ایسی ابھر کے نہیں آئی جس نے معاملات کو بیٹھ کے سلجھانے کی یا سمجھانے کی کوشش کی ہو، یا معاملات کو طول دینے کی کوشش تو دی گئی ہے، لیکن سنبھالنے کی اور سلجھانے کی کوشش نہیں کی گئی کہیں سے۔ سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ چلی مشرقی پاکستان میں 1 مارچ سے ہی چل گئی تھی، 25 مارچ تک، جب تک کہ ملٹری آپریشن نہیں ہوا۔ تو یہ جو 20-25 دن تھے، تو اس میں عوامی لیگ نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اصل جو طاقت ہے مشرقی پاکستان میں وہ اس کی ہے۔ سارے تعلقات انہوں نے ختم کر دیے مغربی پاکستان سے، کہ کوئی بھی بینک کے ذریعے جو ہے سرمایہ جو ہے وہ مشرقی پاکستان سے مغربی پاکستان نہیں جائے گا۔ پی آئی کی فلائٹس کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی، سوائے پریزیڈنٹ ہاؤس کے، سوائے گورنر ہاؤس کے اور کنٹونمنٹس کے، کہیں بھی پاکستان کا جھنڈا نظر نہیں آتا تھا ان 25 دنوں میں، 1 مارچ سے لے کے 25 مارچ تک۔ اور اس کی وجہ سے 23 مارچ کو جب یوم پاکستان منایا جاتا ہے، تو اس دن جو ہے وہ بنگلہ دیش کا جو جھنڈا ہے وہ ہر جگہ لہرایا گیا۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر 70 کے جو انتخابات تھے دسمبر کے، اس کے نتائج کو اگر یہ تسلیم کر لیتے تو کیا ہوتا؟ پاکستان جو ہے وہ کنفیڈریشن ہوتی، پاکستان جو ہے ایک طرف ملک تو نہیں ٹوٹتا، ملک کیونکہ مجیب میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ شیخ مجیب الرحمان کیونکہ قیام پاکستان سے پہلے سے مسلم لیگ کے ایک کارکن کی حیثیت سے، اور بعد میں بھی ہماری اسمبلی میں جب عوامی لیگ کے رکن کے طور پہ وہ آئے، تو ان کی تقریریں آپ پڑھیے کہ وہ اس پورے عرصے میں وہ پاکستان کے خلاف نہیں تھے، اور اگر تھے بھی تو دیکھیے 1970 کا انتخاب جو ہے وہ لیگل فریم ورک آرڈر کی بنیاد پہ ہوا تھا، اور لیگل فریم ورک آرڈر کی پہلی کلاز یہ تھی کہ کوئی پارٹی الیکشن میں حصہ نہیں لے سکے گی اگر وہ پاکستان کے اتحاد اور استحکام کے خلاف ہے۔ تو اگر شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی کا کوئی ماضی کا پاکستان مخالف کردار تھا تو اس پارٹی کو الیکشن میں حصہ نہیں لینے دینا چاہیے۔ 70 میں جب انتخابات ہوئے تو شیخ مجیب الرحمان نے اکثریت حاصل کر لی، اور جمہوری اصول کے اعتبار سے اقتدار شیخ مجیب الرحمان کے حوالے کر دیا جانا چاہیے تھا، لیکن یحییٰ خان نے شیخ مجیب الرحمان کے اقتدار شیخ مجیب الرحمان کے حوالے نہیں کیا، اور اس کے برعکس انہوں نے بنگالیوں کے خلاف فوجی آپریشن شروع کر دیا۔ جنرل یحییٰ خان، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ سیاسی طریقے سے اس کو حل کرنے کی اگر تھوڑی بہت بھی ان میں خواہش تھی تو وہ انتخابی نتائج دیکھ کر یا اس کے فوراً بعد جو ہے وہ خواہش ختم ہو گئی، اور ان کو یہ نظر آیا کہ اب ہمیں بندوق کا سہارا لینا پڑے گا۔ مجیب الرحمان، میرا خیال یہ ہے کہ انہوں نے آخر تک یہ کوشش کی کہ کوئی متحدہ پاکستان کی صورت برقرار رہے۔ مجیب الرحمان سے بھٹو نے کہا کہ یار تم مجھے بھی تو ڈھاکہ میں جلسہ کرنے دو،
कोई जगह बताओ। उसने कहा आप मेरे हल्के से जाके जलसा कर ले, समझे ना। मैं उस बात का गवाह हूँ कि भुट्टो को उसने कहा हाँ आप जाए ढाका में जलसा करें, जो मेरे हल्के से जहाँ मैं वो वोट से जीत का निशान है वहाँ से कर। तो उसने कहा तू मेरे खिलाफ हंगामा करवाएगा। उसने कहा मैं बिल्कुल नहीं हंगामा कराऊंगा, मैं गारंटी देता हूँ कि कोई बंगाली आपके खिलाफ हंगामा नहीं करेगा। वो तो इनका जलसा करवाया उसने, और उसमें कुछ 40-50 हज़ार आदमी थे। उसमें इन्होंने बड़ी टेक्निकल तकरीर की मौसूफ ने, और वो तकरीर ये थी कि जागीरदारों और सरमायादारों ने वेस्ट पाकिस्तान को भी लूट लिया और जागीरदारों और सरमायादारों ने ईस्ट पाकिस्तान को भी लूट लिया। अब मुझे तुम बताओ बंगाल के लोग कि तुम जो हो ये सरमायादारों और जागीरदारों के 2 पाकिस्तान चाहते हो या मजदूरों और किसानों का एक पाकिस्तान था। मुझे याद है कि वो पूरे 50,000 का मजमा था सब जना, उसमें से 90% लोगों ने हाथ उठाकर कहा एक ठो पाकिस्तान। मुझे याद है एक ठो पाकिस्तान, कि हम एक पाकिस्तान चाहते हैं। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना, मगर क़याम के बाद इस्लाम को ही रियासत से बेदखल कर दिया गया। नतीजा, दिलों में फासले पैदा हुए, लिसानी, मुआशी और सियासी नाइंसाफियां बढ़ती गईं, और उसके बाद वो सिलसिला शुरू हुआ जो ढाका के पलटन मैदान तक जा पहुंचा। बंगाली जो थे वो अलहदगी पसंद थे, ये ठीक नहीं है। बंगालियों ने बहुत सब्र किया और बहुत ज़्यादा उन्होंने पाकिस्तान के साथ वाबस्तगी का मुजाहरा किया, और उन्होंने पाकिस्तान के साथ वाबस्तगी का मुजाहरा इसलिए किया कि पाकिस्तान बनाने वाली जो कौमें थी उनमें सर-ए-फ़हरिस्त बंगालियों का नाम था। और अगर आप बंगालियों की तारीख देखें तो 1906 में मुस्लिम लीग पंजाब में नहीं कायम हुई थी, KPK में नहीं कायम हुई थी, सिंध में नहीं कायम हुई थी, बल्कि बंगाल में कायम हुई थी, और उसका जो हेड क्वार्टर था वो लखनऊ में था, यूपी का जो दारुल हुकूमत था उसमें था। तो इन खित्तों के लोगों ने पाकिस्तान बनाया था, बंगाल उसमें सर-ए-फ़हरिस्त था। तो बंगाल कभी भी पाकिस्तान से अलहदगी के बारे में नहीं सोच सकता था, लेकिन हमने उनको मजबूर किया कि वो पाकिस्तान से अलहदगी के बारे में सोचें, और बिलाखिर वो पाकिस्तान से अलग हो गए। किरदार था बंगाली मुसलमानों का, मशरक़ी बंगाल के जो मुसलमान थे, बल्कि बंगाल के मुसलमानों का तहरीक पाकिस्तान में वो बड़ा वाज़ेह है। इस सिलसिले में किताब जो है वो शेख मुजीबुर रहमान अनफिनिश्ड मेमोयर्स ऑफ शेख मुजीबुर रहमान, जो कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने छापी। उसमें तफसील से लिखा हुआ है कि किस तरीके से हुसैन शहीद सोहरवर्दी और उसके बाद मौलवी फजलुल हक और शेख मुजीबुर रहमान अबुल हाशिम, ये लोग जो थे उनका बहुत ही नुमाया किरदार था पाकिस्तान बनाने की तहरीक में। के वक्त ये बात बिल्कुल वाज़ेह थी कि मशरक़ी बंगाल का बहुत बड़ा किरदार था पाकिस्तान के बनाने में, बल्कि तक़सीम हिंद के मौके पर जो सूबे पाकिस्तान के हिस्से में आए उनमें बंगाल वाहिद सूबा था जहाँ मुस्लिम लीग की हुकूमत थी, और उस हुकूमत ने जो है पाकिस्तान के हक़ में मुहिम चलाई थी, और पाकिस्तान के साथ अगर बंगाल की शमूलियत हुई तो उसमें उसका बहुत अहम किरदार था। लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद जो विफाक हमारा बनना था वो विफाक नहीं बनने दिया गया। उसमें सबसे बड़ी रुकावट जो बनी वो मगरबी पाकिस्तान के बाद सियासतदान और उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट थी, यानी ब्यूरोक्रेसी और फ़ौज, वो मशरक़ी पाकिस्तान को उनकी जो नुमाइंदगी होनी चाहिए थी वो देने पर आमादा नहीं थे। तहरीक पाकिस्तान के 7 बरसों में इस्लाम ने लिसानी और जोग्राफियाई फासले मिटा दिए थे। बंगाली अपने आप को सिर्फ बंगाली नहीं समझते थे, वो मुसलमान पाकिस्तानी थे। लेकिन रियासती पॉलिसियों ने इस जज्बे को बुझाना शुरू कर दिया। मैं इसको यूं कहूँगा कि कौन पाकिस्तान को जोड़ के रख सकता था, तीनों जोड़ के रख सकते थे, लेकिन ये कि उनको अपनी ज़ाती और अपनी पार्टी की, अपने इदारे की जो मफादात हैं उन पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए। ये ना हो सका, और उसमें फिर सबसे बड़ी जिम्मेदारी मेरे हिसाब से जनरल याह्या खान ही की बनती है, उनकी हुकूमत की। तो याह्या खान साहब जब ढाका गए जनवरी में बातचीत करने के लिए मुजीबुर रहमान से, जो कि अक्सरियती पार्टी के रहनुमा थे, 160 सीटें,
تو انہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی مجیب کو کہ بھائی دیکھو تم جو ہو وہ متحدہ پاکستان کے وزیر اعظم بنو گے، اس لیے تمہیں چاہیے کہ تم مغربی پاکستان کا دورہ کرو اور وہاں کے لوگوں کے ذہن میں جو تمہارے بارے میں شکوک و شبہات ہیں، چھ نکات کے بارے میں، ان کو دور کرو۔ مگر مجیب الرحمان صاحب کو پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا انتخابات جیتنے کے گھمنڈ میں کہ انہوں نے انکار کر دیا کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا مغربی پاکستان۔ دوسرا دھچکا لگا یحییٰ خان کو، وہ یہ لگا کہ جو پہلے مجیب الرحمان کا رویہ تھا انتخابات سے پہلے کا، جس میں کہ وہ کہتے بھائی یہ تو سب سیاسی چیز ہے، چھ نکات، میں اس میں لچک دکھاؤں گا، یہ کروں گا وہ کروں گا۔ مگر جب جنوری میں ملاقات ہوئی یحییٰ خان کی مجیب سے، تو مجیب نے کہا کہ میں تو نہیں کروں گا، میں تو کوئی لچک نہیں دکھاؤں گا، پاکستان کا آئین اگر بنے گا تو وہ صرف چھ نکات کی بنیاد پہ بنے گا۔ 1954 کا عبوری آئین، 1956 کا دستور، سب کچھ غیر اسلامی سمت اور چل نکلا، اور جب دلوں سے اسلام کا مرکز نکل جائے تو مرکزیت بھی ٹوٹ جاتی ہے۔ مشرقی پاکستان کا دفاع مغربی پاکستان سے ہوگا، یہ نظریہ، یہ سوچ دراصل سکوت ڈھاکہ کی پیش کی تحریر تھی۔ 1971 کے انتخابات، یحییٰ خان، بھٹو اور مجیب، اقتدار کی کھینچا تانی، مذاکرات کا ٹوٹنا، اور پھر وہ خونی فوجی ایکشن جس نے جلتی آگ پر تیل کا کام کیا۔ আমরা পাকিস্তানের সংখ্যাগুরু, আমরা পাকিস্তানের সংখ্যাগুরু। I am in a movement. I am for the emancipation of my people. I am ready to sacrifice everything for the cause. ना मंजूर, जहन्नम में जाए, सुअर के बच्चे जहन्नम में जाए। जब उन्होंने कहा कि उधर तुम इधर हम, तो इमरान खान उस वो अभी तक वो उस स्टेज से नीचे, मीनार पाकिस्तान में जब तकरीर की थी उन्होंने, तो स्टेज से नीचे उतर के आ गया था, खड़ा हो गया था। और एक दिन पहले मैंने कहा था कि अगर आप असेंबली का बाइकाट करेंगे, सेंट्रल कमेटी में मेरा ही प्रोटेस्ट कि अगर आप असेंबली का बाइकाट करेंगे, इस दफ़ा बंगाली फिर आपके साथ नहीं रहेंगे। वो कहेंगे ये तो शौगरी तौर पर हमें गुलाम रखना चाहते हैं। मशरकी पाकिस्तान चीख रहा था, मगरबी पाकिस्तान को खबर ही न थी, क्योंकि उन तक सिर्फ सरकारी सच पहुंच रहा था। मशरकी पाकिस्तान 56% आबादी था, मगर वसाइल में उसका हिस्सा आधा भी न था। बंगाली आबादी के 56% थे, मगर 1947 से 1962 तक फौज में एक भी बंगाली नहीं था। 1971 में जब पाकिस्तान दो टुकड़े हुआ, फौज में बंगालियों की मौजूदगी सिर्फ 8% थी, हालांकि वो आबादी का 56% थे। मैं आपको याद दिलाऊंगा कि सन 1947 से लेकर सन 1962 तक पाकिस्तान की फ़ौज में एक भी बंगाली नहीं था, हालांकि बंगालियों की आबादी 56% थी। 1970 में 1971 में जब सकूत ढाका हुआ, तो पाकिस्तानी फ़ौज के अंदर बंगालियों की जो प्रेजेंस थी, उनकी जो मौजूदगी थी, वो सिर्फ 8% थी, हालांकि उनकी आबादी 56% थी। 1955 में डॉन अखबार में जनवरी के अंदर 2 चार्ट्स छपे हैं। इसके अंदर एक में तो बताया गया है कि फ़ौजी जो अफसरान हैं उनकी तादाद कितनी बंगाली हैं और कितनी नॉन बंगाली हैं, और एक सीनियर ब्यूरोक्रेट्स की तादाद बताई गई है। वो कुछ किताबों में छपे हुए, मैंने भी अपनी एक तहरीर के अंदर छापा हुआ उसकी नकल, और ईएन टैलबट की एक किताब है उस पर भी छपा हुआ है। उस चार्ट को अगर आप देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि मुझे याद आ रहा है 200 कर्नल थे, 200 कर्नल में से 2 कर्नल रैंक बंगाली थे, 198 नॉन बंगाली थे। 600 मेजर रैंक थे पाकिस्तान आर्मी में उस चार्ट के मुताबिक, जिसमें से 10 बंगाली थे और 590 नॉन बंगाली थे, जबकि आबादी उनकी 54.5%। जब उन्हें पता था, जैसे यह्या खान ने अपनी 26 मार्च की तकरीर में मिलिट्री ऑपरेशन के बाद कहा कि अवामी लीग जो है वो गद्दार है, अवामी लीग पे पाबंदी लगा दी गई, मुजीब को और अवामी लीग के रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया गया। तो अगर वो गद्दार था, अगर अवामी लीग जो थी वो अलहदगी चाहती थी, तो आपने उसको इंतखाबात में हिस्सा क्यों ले लिया? जबकि सबूत थे, शवाहिद थे, टेप हुई थी गुफ्तगू मुजीब जो करता था अपने बाज़ लोगों के साथ कि तुम देख लेना, जैसे ही इंतखाबात में मेरी पार्टी जीतेगी मैं तुमको मज़ा चखा दूंगा। तो यह्या खान साहब को पे कोई असर नहीं हुआ, उन्हें समझाया गया कि आप ये ना करें,
مگر ظاہر ہے کہ وہ اتنا اس پہ اعتماد کرتے تھے مجیب پہ. اور ایک اور چیز یہ ہے کہ یہ ایک سارا کا سارا ایک سازشی ایک وہ تھا سلسلہ کہ کسی طریقے سے مشرقی پاکستان سے جان چھڑوائی جائے. وہ ہم پہ بوجھ بنتا جا رہا ہے. وہاں پہ سیلاب آتے ہیں, وہاں پہ یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. ان کو ایک وہ تھی کشش تھی مشرقی پاکستان سے کہ وہ ہمارے جھوٹ یعنی پٹسن اور چائے کی جو برآمدات ہیں, تو انہیں یہ پتہ چل گیا کہ سن 80 تک 75 کے بعد جو ہے جھوٹ کی وہ فوقیت وہ ویلیو نہیں ہوگی. تو ہمیں کیا ضرورت ہے مشرقی پاکستان کا؟ تو یہ جنا کے پاکستان کو تو انہی لوگوں نے خراب کیا جو کہ مشرقی پاکستان کو بہت سمجھتے تھے, جنہوں نے 70 کے انتخابات کے نتائج کو تسلیم نہیں کیا. کہا کہ 10% کی آمدنی سے جو ہے وہ پاکستان کی اس خطے کی ترقی ہوئی. تو اس میں صورت یہ ہے کہ جو اکنامک سسٹم ایز اے ہول بنایا گیا تھا اس کے اندر مشرقی پاکستان کے مفادات کو پیش نظر نہیں رکھا گیا. وہاں کی جو چیزیں تھیں جن کو ہم ایکسپورٹ کرتے تھے اس سے جو زر مبادلہ حاصل ہوتا تھا اس سے انویسٹمنٹ مغربی پاکستان میں کراچی میں, لاہور میں اور لائل پور میں جو فیصل آباد کہلاتا ہے ان علاقوں میں وہ انویسٹمنٹ ہو رہا تھا. کراچی جو ہے وہ ہمارا انڈسٹریل ہب تھا, یہی ہمارا فائنینشیل کیپٹل بھی تھا. تو مشرقی پاکستان کو شروع سے یہ شکایت تھی. اچھا, جو ہمارے منصوبے ابتدا میں بنے ان کی بھی بنیاد ایک ایسے فلسفے بھی تھی کہ خیال یہ تھا کہ اگر ہم ایکومولیشن آف کیپٹل کرتے ہیں تو اس سے ہمیں آگے انویسٹ کرنے اور انڈسٹریلائزیشن کو آگے بڑھانے میں مدد ملے گی. اس چیز کو پیش نظر نہیں رکھا گیا کہ اس سے افقی اور عمودی دونوں طرح کی جو نابرابری ہے, ڈسپیرٹیز ہیں, ان کو فروغ حاصل ہوگا. یہی صورتحال بیوروکریسی میں تھی. بنگالی آبادی کا 56% تھے, مگر بیوروکریسی میں ان کی موجودگی 5-6% تھی. اس صورتحال نے بنگالیوں میں مغربی پاکستان اور پنجابیوں کے خلاف رد عمل پیدا کیا. پہلا 5 سالہ منصوبہ ہو یا دفاعی بجٹ, مغربی پاکستان سب لے جاتا تھا, مشرقی پاکستان سب دیتا تھا. تجارت, صنعت, برآمدات سب کا فائدہ مغربی پاکستان کو ملتا رہا. لیکن اس سب سے زیادہ تکلیف تذلیل نے پہنچائی. بنگالیوں کو پستاقت کہا گیا, ان کے لہجے اور لباس کا مذاق اڑایا گیا. یہ زخم آج بھی شاید بنگلہ دیش کی اجتماعی یادداشت میں تازہ ہیں. ایوب خان کے سارے پیریڈ بنگال سے ناانصافی ہوتی تھی. آپ مجھے یہ بتائیے کتنے جو سینٹرل گورنمنٹ میں کتنے بیوروکریٹ تھے بنگالیوں کے؟ ایک بڑا ہائر بیوروکریٹ ایک تھا اس وقت بنگالیوں کی طرف سے, میں نام بھول گیا اس کا, ایک زمانے میں یاد بھی تھا, ایک تھا سر. یعنی بیوروکریسی میں یہ حصہ ان کا دے رہے تھے. فوج میں ان کا حصہ نہ ہونے کے برابر تھا, کیونکہ سالہ بنگالی ہندو کا ایجنٹ, بنیے کا ایجنٹ, اس کا قد چھوٹ رہا ہے, اس کی چھاتی بڑی نہیں ہے. یہ سمجھتے تھے چھاتی بڑی ہونے سے سب جگہ بہادری آتی ہے, عزت نفس آتی ہے, آزادی کا جذبہ آتا ہے. انہوں نے بنگالیوں کو فوج سے بھی باہر رکھا ہوا تھا, سمجھے نا. تو ایوب خان نے اس کی روش ڈالی تھی بنگال, اور بنگال کی یہی وجہ تھی کہ بنگال محترمہ فاطمہ جناح کے ساتھ کھڑا تھا. اس کو اگر آپ ایگزیکٹلی اس طرح سے قبول نہ بھی کریں تب بھی یہ ایک حقیقت ہے کہ بنگال کے ساتھ ہمارا رویہ اقتصادی استحصال کا بھی تھا اور سائیکالوجیکلی بھی, پولیٹیکلی بھی. ان کو ہم ایک اپنے سے کمتر لوگ سمجھ رہے ہوتے تھے. فوج میں ان کی بھرتی نہیں ہو رہی ہوتی تھی کہ ان کی ہائٹ اتنی مطلوبہ جو ہائٹ ہے اس سے کم ہے, لہذا ان کو فوج میں نہیں دیا جا رہا. بلکہ میں نے تو اب سے کوئی 5-6 سال پہلے جیو پہ ایک ریٹائرڈ ہمارے افسر تھے, ان سے سنا, اور وہ اس وقت بھی اس بات کی وکالت کر رہے تھے کہ جی ٹھیک ہے, اگر ان کے قد اتنے نہیں تھے کہ وہ فوج میں آتے تو ہم انہیں کیسے لے لیتے. سقوط ڈھاکہ کا کوئی ایک سبب نہیں ہے, لیکن اگر آپ اس کی ایک سبب کی نشاندہی کرنا چاہیں تو اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ جو مغربی پاکستان تھا اس کے حکمرانوں نے بنگالیوں کا بہت طویل عرصے تک استحصال کیا, ان کے اوپر ظلم کیے, ان کے اوپر تشدد کیا اور ان کی تذلیل کی اور توہین کی, اور اس کے ریاکشن میں پھر وہ علیحدگی کی طرف چلے گئے. 16 دسمبر 1971
90,000 पाकिस्तानी फौजी भारतीय कैद में। रेडियो पर खबर, पूरे मुल्क में सन्नाटा। पाकिस्तान टूट चुका था। इस्लामी दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क एक गलतियों की तवील फहरिस्त के नीचे दफन हो चुका था। अब ये जो मार्शल लॉ लगाया, इसके बारे में जनरल यूब खान साहब जो हैं वो, उनका ये दावा रहा है कि जी सियासतदान आपस में लड़ते थे, बड़े करप्ट थे, इसलिए मैंने मार्शल लॉ लगा दिया। लेकिन उनके अपने ही एक साथी जो हैं जिनका नाम है जी मेजर जनरल शेर अली खान पटौदी, जो कि पाकिस्तानी फ़ौज के पहले चीफ ऑफ जनरल स्टाफ थे, ये उनकी किताब है द स्टोरी ऑफ सोल्जरिंग एंड पॉलिटिक्स इन इंडिया एंड पाकिस्तान। जनरल पटौदी साहब ने लिखा है कि अयूब खान ने मार्शल लॉ तो 1958 में लगाया, लेकिन ये मार्शल लॉ लगाने से बहुत पहले ये फ़ौज को अपने साथ मिलाकर, फ़ौज को इस्तेमाल करके इक़्तिदार पे कब्ज़ा करने का मंसूबा बना चुके थे। और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की हैसियत से पटौदी साहब अपने कमांडर इन चीफ को समझाते थे कि ऐसा मत करें। लेकिन सवाल यह है कि कहानी यहाँ खत्म हुई नहीं, कहानी अब शुरू होती है। बांग्लादेश ने आज़ादी तो हासिल कर ली थी, मगर आगाज गुर्बत, खाना जंगी, कत्ल गारत और आमरियत से हुआ। मुजीबुर रहमान के कत्ल के बाद फौजी कब्जे, ज़ियाउर रहमान, इरशाद, फिर सियासी खानदानों का तसल्लुत। बांग्लादेश के अवाम ने आज़ादी ज़रूर हासिल की थी, मगर इंसाफ अभी दूर था। आज़ादी के बाद की बांग्लादेश की कहानी है। दो चीज़ें हुई बांग्लादेश में जो उनकी आज़ादी के, जो भी उनकी जद्दोजहद थी, उसके ख़िलाफ़ गई। एक तो ये कि शेख मुजीबुर रहमान इक़्तिदार में आने के बाद मुतलक़ुल ऐलान हुक्मरान बनना शुरू हो गए, और 1-1.5 साल के अंदर अंदर सूरत हाल ये हुई कि उन्हें सख्त क़वानीन बनाने पड़े, अपोजिशन को खामोश करना पड़ा, और 1974 तक पहुँचते पहुँचते उन्होंने अपने ही आइन को कलअदम करार दे दिया। उन्होंने बांग्लादेश को 1 पार्टी स्टेट बना दिया, खुद अपनी पार्टी को भी ख़त्म कर दिया, अवामी लीग को। तो एक समझिए कि बाकायदा एक आमराना तर्ज़ हुक्मरानी इख्तियार किया, वो खुद सदर बन गए। ये निज़ाम चल नहीं सकता था। बांग्लादेश जैसे मुल्क में जहाँ इतनी सियासी तवानाई मौजूद थी, इतना एहतजाजी सियासत वहाँ पे बहुत होती रही थी, वहाँ पे जब आप 1 पार्टी रूल करेंगे तो वो कोई भी कबूल नहीं करेंगे, वो बहुत गैर मकबूल बन चुके थे। दूसरा बड़ा रुझान वहाँ पे ये हुआ कि बांग्लादेश की फ़ौज में भी जिसे बोनापार्टिज़म कहें, उसके रुझानात पैदा हुए, और वहाँ फिर शेख मुजीब को भी फ़ौज ने मारा। उसके बाद वहाँ पे फ़ौजी बगावतों का सिलसिला शुरू हो गया। जनरल ज़ियाउर रहमान फ़ौजी बगावत के ज़रिए इक़्तिदार में आए, जनरल इरशाद फ़ौजी बगावत के ज़रिए इक़्तिदार में आए। तो ये सिलसिला वहाँ पे चलता रहा, और फिर वहाँ पे फ़ौज एक खुलेआम भी और पस पर्दा भी एक बड़ी सियासी क़ुव्वत बन गई। बाद में जो हुकूमतें बनती रहीं, उनके पीछे भी फ़ौज का अमल दखल वहाँ पे मौजूद रहा। हसीना वाजिद ने बदले की आग के साथ इक़्तिदार को मुस्तहकम किया, तरक्याती मंसूबे बनाए, मगर आहिस्ता आहिस्ता बांग्लादेश एक जमात, एक ख़ानदान और एक शख्स की हुकूमत बन गया। जमात इस्लामी समेत सियासी मुखालिफिन को जेलों में डाला गया, फांसियां दी गईं, जुल्म की कोई हद न रही। बार बार इलेक्शन मुतनाज़े और अवाम पर खौफ का गलबा छा गया। खालदा ज़िया का दौरे हुकूमत एक आया जिसके अंदर सियासी क़यादत को मौका मिला। उन्होंने अपनी एक सियासी नक्शा बनाया, कोलिशन गवर्नमेंट बनाई, जमात इस्लामी को हुकूमत में शामिल किया। इस सब के बावजूद जो है की खालदा ज़िया की हुकूमत भी बड़ी हद तक एक बड़ी करप्ट हुकूमत थी। उसके बाद अवामी लीग की हुकूमत फिर कायम हुई हसीना वाजिद की, और करप्शन का वो सिलसिला उनके दौर में भी चलता रहा। और फिर उस सब से उहदा बरा होने के लिए या मुखालफीन के जो एहतजाजी सियासत है उससे उहदा बरा होने के लिए उन्होंने 50 साल पुराने मुकदमात निकाल के और उन लोगों को सज़ाएं देनी शुरू की जिन्हें
جو بعد میں بنگلہ دیش کو قبول بھی کر چکے تھے، بنگلہ دیش کی سیاست میں بھی آ چکے تھے، بنگلہ دیش میں حکومت میں بھی شامل ہوتے رہے تھے، اور جماعت اسلامی کے لوگوں کو چن چن کے سزائیں دی جانے لگیں پرانے مقدمات کے اوپر، جس پر انٹرنیشنل جو جوڈیشل کمیشنز ہیں، انسانی حقوق کے عالمی ادارے ہیں، سب نے آواز اٹھائی۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جو شیخ مجیب الرحمان تھا جس نے کہ بنگلہ دیش بنایا تھا، اس کے خلاف فوج نے بغاوت کر دی، اس کی جو لوٹ مار تھی، اس کی جو بد انتظامی تھی، اس کے خلاف انہوں نے بغاوت کر دی، اور پھر شیخ مجیب الرحمان بھی اقتدار میں نہیں رہ سکے، بلکہ وہ اس دنیا میں نہیں رہے، اور ان کے پورے خاندان کو مار دیا گیا، صرف شیخ حسینہ واجد باقی رہ گئے۔ 2024-25 میں بنگلہ دیش پھر ایک موڑ پر پہنچا۔ 50 برس بعد عوام نے ایک بار پھر اعلان کیا، ہمیں آزاد ہونا ہے۔ فرق صرف اتنا تھا کہ اس بار لڑائی پاکستان سے نہیں، اپنے ہی حکمرانوں سے تھی۔ مہنگائی، بے روزگاری، کرپشن اور لامحدود اقتدار کے خلاف ملک بھر میں آگ بھڑک اٹھی۔ حسینہ حکومت گر چکی تھی اور بنگلہ دیش ایک نئے دور کے دہانے پر کھڑا تھا۔ جو موجودہ بنگلہ دیش ہے یا بنگال ہے، یہ ایک مزاحمتی اسپرٹ کا حامل ہے، اور یہ 1906 کی بات نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ 1906 میں انہوں نے مسلم لیگ بنا کر اس اسپرٹ کا مظاہرہ کیا، بلکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انگریزوں کے خلاف جو پہلی بغاوت تھی بنگال میں، اس سراج الدولہ نے کی، تو بنگالیوں کے مزاج میں ایک مزاحمت موجود ہے، پہلے دن سے موجود ہے۔ انہوں نے انگریزوں کی مزاحمت کی، پھر انہوں نے جو پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ تھی اس کی مزاحمت کی انہوں نے، اور اب جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ شیخ حسینہ واجد کے خلاف وہاں پر بغاوت ہوئی ہے، تو یہ نوجوانوں کی بغاوت ہے، اور یہ بنگال کے مزاج کے عین مطابق ہے، اور انہوں نے ایک بہت طویل جد و جہد کر کے، ایک بہت صبر آزما جد و جہد کر کے، اور بہت زیادہ قربانیاں دے کر شیخ حسینہ واجد کو ملک چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور کر دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو یہ مزاحمتی کردار ہے، یہ آئندہ بھی اپنا اظہار کرتا رہے گا۔ اگر وہاں پر کوئی اس طرح کی گورنمنٹ آئے گی کہ جو غلط روش اختیار کرے گی، تو بنگال کا جو مزاج ہے وہ اس کی بھی مزاحمت کرے گا۔ اور سزائیں بھی ایسی کہ آپ پھانسیاں دے رہے ہیں، سزائے موت دے رہے ہیں، عمر قید کی سزائیں، تو میرا خیال یہ کہ یہ علامت تھی اس بات کی کہ حسینہ واجد کی حکومت انتہائی کمزور ہو چکی تھی، اور اتنی کمزور ہو چکی تھی کہ جب مخالفین کے عوامی ریلے ان کے خلاف سڑکوں پہ نکلے، تو ان کی پارٹی کی جو ورکرز تھے وہ بالکل غیر مؤثر ہو گئے، وہ کوئی مزاحمت بھی نہیں کر سکے، مقابلہ نہیں کر سکے، وہ سب کے سب بھی میدان چھوڑ کے باہر گئے۔ آج بنگلہ دیش دو راستوں کے درمیان کھڑا ہے، ایک طرف جمہوریت کی واپسی، دوسری طرف سیاسی انتقام، انتشار اور بیرونی دخل اندازی کا خطرہ۔ چین، بھارت، امریکہ سب بنگلہ دیش کے مستقبل پر نگاہیں رکھے ہوئے ہیں۔ معیشت دباؤ میں ہے، لیکن نوجوانوں میں ایک نئی امید جنم لے رہی ہے۔ بنگلہ دیش کی کہانی صرف بنگلہ دیش کی نہیں ہے، یہ پاکستان کی بھی کہانی ہے۔ وہی ناانصافی، وہی زبان، صوبہ اور شناخت کے مسائل، وہی حکمران طبقے کی مفاد پرستی، وہی طاقتور اشرافیہ کی ذہنیت، وہی میڈیا کا سرکاری سچ۔ اگر ہم نے تاریخ سے نہیں سیکھا تو تاریخ خود کو دہراتی ہے۔ پاکستان ہو یا بنگلہ دیش، جنوبی ایشیا کا مستقبل ایک ہی حقیقت سے جڑا ہے: انصاف، آزادی اور اسلام کے ساتھ زندہ تعلق۔ تو جو 16 دسمبر 1971 ہے نا، یہ دراصل ہمارا یوم احتساب ہے، یہ ہمارا اکاؤنٹیبلٹی ڈے ہے، لیکن ہم نے کبھی احتساب نہیں کیا اپنا، اور کبھی ہم نے یہ کوشش نہیں کی کہ ہم اپنی ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھیں اور وہ غلطیاں نہ دہرائیں جن کی وجہ سے 1971 میں پاکستان ٹوٹا، اور آئندہ بھی اگر وہی غلطیاں دہرائی جاتی رہیں تو پاکستان کو دوبارہ بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ بنگلہ دیش نے جدوجہد دوبارہ شروع کر دی ہے۔ 1971 تا 2025 بنگال کی مٹی نے ہر دور میں اپنا مقدر خود لکھا ہے۔ آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ نیا انقلاب بنگلہ دیش کو کہاں لے جائے گا، اور کیا پاکستان اپنے ماضی سے کبھی کچھ سیکھ پائے گا۔